बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू DNA। सईद काजी और ग़ुलाम हुसैन का सलाम। कौम को अल्लाह ताला अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। यहाँ गद्दारान वतन और मुल्क फ़रोश और दुश्मन के एजेंटों की कोई कमी नहीं है, लेकिन अल्लाह के फ़ज़ल से 20 करोड़ अवाम और उनकी मुसल्लह अफवाज इकट्ठे हैं और दुश्मन की कोई साजिश कामयाब नहीं होगी। आज हम वैसे बात करेंगे शुरू में JIT पनामा केस की, जो JIT है जिसका 22 मई को 1 बजे सुप्रीम कोर्ट ने ओपन कोर्ट में अब तक की प्रोग्रेस देखनी है, वहाँ क्या हो रहा है और क्या क्या नई चीज़ें सामने आ रही हैं, उसका हम जिक्र करेंगे और बाकी मसाइल को भी टेकअप करेंगे। और कल कुलभूषण यादव के हवाले से जो इंडिया ने आलमी अदालत में केस किया हुआ है उसका फ़ैसला आने वाला है, और यहाँ और क्या उधम मचा हुआ है ये सारा काजी साहब को सब पता है। और इकानमी की जी तो तबाही और बर्बादी हुई है वो भी कौम के सामने रखेंगे। जी काजी साहब, एक तो इन्हें तमाम रिकॉर्ड्स मंगवा लिए हैं। आज जो इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री को कहा है उन्होंने कि जनाब हमें जो तकरीर थी PM साहब की कौमी असम्बली में, और जो उनके जो इश्यूज़ हैं या जो उनके बच्चे हैं या जिन्हें कह लें कि जो के रेस्पोंडेंट्स हैं, उन्होंने मुख्तलिफ मकामात पे टीवी पे जो बातें की हैं उसमें क्या कोई डिस्क्रिपेंसी है ये देखने के लिए उन्होंने मंगा लिया। तो चले पहले ये देख लेना कहते हैं क्या रहे हैं इनके बयान चलवाएं भाई। हाँ अच्छा, ये गुफ्तगू भी बड़ी सख्त हुई है आज। क्या ये वो CMA है जिसमें जमाइमा की प्रिंस राशिद खान दिखाए ना, वो भी चेहरा जैसे लाल करके कार्टून बनाए हुए हैं। वो जो मोहतरमा है जो कहती है कि मैंने तो जनाब इसको ढेला नहीं दिया, वो किधर गई वो ट्वीट, वो किधर गया वो एफिडेविट, इसमें वो मनी ट्रेल मांगी हुई है। वो भी बच्चे दिखाए ना, दिखाएं इमरान खान का चेहरा वो कार्टून बना के, मैंने आपको दिखाया भी था, मारे उसमें वो लाल दायरे वो जो आप करते होते हैं सारा कुछ, जरा पता चले यार। कमाल की बात है, ये तलाशी दे, ये इश्तिहारी है 780A का ए जवाई है तो सारे ना इंज ना करो ना यार। रिक्वेस्ट कुछ लोग अपने सियासी मकासद के लिए मुझे और मेरे ख़ानदान को निशाना बना रहे हैं। You know who owns the flat? Well, it's on a rent. You're renting it personally, or the money comes from The Pakistan? money comes from Pakistan. इस बात को तस्लीम करता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह पाक लेन के ऊपर जो अपार्टमेंट्स हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हैं। Would it interest you to know that the flat is apparently owned by 2 offshore companies called Nielsen Enterprises Limited and Nesco Limited, both registered in the British Virgin Islands and managed by a company in Switzerland? Would I've got that... nothing to say about it. I'm absolutely ignorant. What can I say? मैं इस बात को तस्लीम करता हूँ कि उनको ऑफशोर कंपनीज नेस्कॉल लिमिटेड और नीलसन लिमिटेड जो हैं उनको ओन करती हैं, और मैं आपको ये भी अर्ज़ करता हूँ कि उनका बेनिफिशियल ओनर जो है वो ये खादिम है। सेंट्रल लंदन में प्रॉपर्टीज तो दूर की बात है, मेरी पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, कोई प्रॉपर्टी नहीं है। वो एक ट्रस्ट के तहत हैं और उनको होल्ड कर रही है इस वक्त मरियम नवाज शरीफ। मैंने या मेरे ख़ानदान के किसी फ़र्द ने कौमी अमानत में रत्ती भर ख़यानत नहीं की। देखें आपने ये जो बयानात हैं वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और उनके साहबजादगान और मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा को, ये उनमें क्या कुछ कहा जा रहा है, किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं, क्यों झूठ पर झूठ, गलत बयानी पर गलत बयानी। और कभी वो एक साहब कहते हैं ये मेरे हैं, दूसरा कहता है ये किराए के हैं, तीसरा कहता है ना किराए के हैं ना मेरे हैं, मेरा तो पाकिस्तान भी 1 इंच नहीं है। आपको पता है रायविंड के बारे में उन्होंने कहा है वो हज़ारों कनाल पर मुश्तमिल जो इलाका जो अरबों में नहीं खरबों में हो चुकी है उसकी कीमत, कहते हैं उसकी सारी कुल कीमत 40 लाख। काजी साहब आप 42 लाख में लेने को तैयार हैं? नहीं, मेरे पास तो 42 लाख भी नहीं है 24 साल, लेकिन मैं ये वो जो दानियाल अजीज दानियाल अजीज साहब की, अब मैं खुदा का खौफ करें, मुझे ये बताएं
اور ان کو شرم آنی چاہیے، وہ صحافیوں کو کہہ رہا ہے کہ آپ کا دماد ہے، فلانا دماد ہے، ان کو منع کریں، ان کے والد آپ کے ملنے والے ہیں، کمال ہے۔ لیکن میں ایک بات، ابھی چوہی صاحب سے میرا رابطہ شاید آج کل کم ہی ہوتا ہے، مگر بات یہ ہے کہ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یو کین، جب آپ اپنا کوئی لفظ بولتے ہیں، کوئی گفتگو کرتے ہیں، تو آپ بیسیکلی اپنا جو معیار ہے، جو آپ کی جو آپ کا کلچرل لیول ہے، جو آپ کی کلاس ہے، وہ آپ اپنے سامنے کلاس میں مانیٹری نہیں کہہ رہا، میں مالیات کے حوالے سے نہیں کہہ رہا، کہ جو آپ کی ذہنی جو جس طبقے سے آپ تعلق رکھتے ہیں وہ آپ ننگے ہو کے سامنے آ جاتے ہیں۔ آپ دیکھیں، آپ ڈریں اس دن سے، معاف کرنا، you will live to see it and very soon یہی دانیال عزیز جو ہے نا، اگر عمران خان کے پاؤں میں نہ پڑا ہوا ہوگا، ہیں نہیں، میں تو کہا کہ یہ سب سے بڑا لیڈر ہے، دیانتدار، میں معافی مجھے یہ تو نہیں پتا، مگر یہ بڑے پرویز مشرف صاحب کے پتہ نہیں یہ کیا اس وقت تھے، یعنی جب ان کو ڈیفینڈ کیا کرتے تھے تو ہمیں یاد، ہم دیکھتے رہے ہیں، لیکن سلسلہ یہ ہے کہ چونکہ یہ پہلے اسحاق ڈار کو نہیں گالیاں دی، اسحاق ڈار کو وہ بھی پڑا ہوا ہے، کلپ ہم نے دیکھا ہے، اب یہ ہمیں گالیاں دے رہے ہیں یا صحافیوں کو مگر ہم گالی کے جواب میں گالی تو نہیں دے سکتے۔ چوہی صاحب، اگر میرے سامنے بیٹھا ہوا بندہ ذلت کے معیار اور پستی میں گر جائے تو میری ڈیوٹی نہیں لگ جاتی کہ میں اس کی برابری میں وہیں گر جاؤں، تو میرے خیال میں گرنے والے نے گرنا ہے۔ اور ایک بات بتاؤں، جس طرح انسان کے اندر اللہ نے دو بڑی چیزیں رکھی ہیں، وہ اٹھتا ہے تو بلندیوں میں چلا جاتا ہے، جس طرح ہم اپنے مشاہیر اور ہیروز کو دیکھتے ہیں، گرتے ہیں تو شیطان بھی شرمندہ ہو جاتا ہے۔ بہرحال آگے چلتے ہیں، ابھی کیا بات ہو رہی تھی، جے آئی ٹی کی بات، اب آتے ہیں لیٹس یہ تو چلیں چھوڑیں، اس کا کیا ذکر کرنا ہے، اس گراوٹ کا، یہ تو آئی گئی ہے ہماری سیاست میں بھی ہے اور صحافت میں بھی، معافی چاہتا ہوں۔ اچھا، اب چوہی صاحب بات یہ ہے کہ اب 3 بیان آتے ہیں۔ ایک بیان آپ نے، اس کا بہت مشہور جرنلسٹ ہے ٹم سیبیسٹین، اس کے سامنے ایک جو فرزند ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم تو کرائے پہ رہ رہے ہیں۔ پھر دوسرا آتا ہے، دوسرے بھائی کا بیان آتا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ جو ہے الحمدللہ وی اون اٹ، نیلسن کا بھی انہوں نے ہمارے ہیں، انہوں نے نیلسن کا بھی نام لیا، باقی چیزوں کا بھی نام لیا، 2 باتیں ہوگی۔ اچھا، تیسری بات پھر وہ جو ہے وہ انٹرویو انہوں نے دیا تھا اس خاتون کو، بڑی آج کل میڈیا میں نظر نہیں آ رہی، کیا نام تھا ان کا، anyway جب خود فون کر کے محترمہ مریم صاحبہ نے کہا تھا کہ میرا تو وہاں بھی کوئی 1 انچ نہیں ہے اور یہاں بھی 1 انچ نہیں ہے، اور ثنا بچہ صاحبہ کے پروگرام، تو یہ باتیں سامنے آ گئی ہیں، یہ قوم کے سامنے بھی ہیں، اور جے آئی ٹی، اور ممکن ہے یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ ہم نے ان کو جو ارینج کیا ہے، شاید یہ کہا جائے کہ جی سیاق و سباق سے، یہی کہا جاتا ہے نا جی، سیاق و سباق سے ہٹا کے آپ ہم نے شاید کر دیا ہے، تو وہ جے آئی ٹی منگا لے گی اور ہماری بھی غلط فہمی دور کر دیں، ان کی بھی غلط فہمی دور کر دیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میرا خیال نوٹس بھی جاری ہو گئے، جو نوٹس تو جاری ہے، لیکن یہ سوشل میڈیا پہ میرے خیال میں میں جہاں سوشل میڈیا کا بڑا مداح ہوں، وہاں پہ عجیب و غریب خبریں بھی چلتی رہتی ہیں، اور میرے خیال میں ان میں کوئی اتھینٹسٹی نہیں ہوتی کہ جناب کوئی نئے ایویڈنس آ رہے ہیں، کوئی نئے پیپرز آ رہے ہیں، کوئی اور بینکوں کا ذکر ہو رہا ہے، تو میرے خیال میں ایسی حماقت شاید کوئی نہ کرے، کیونکہ اگر اب تک جو آپ کلیم کر چکے ہیں اس کو ڈینائی کر کے اگر کوئی نئے ایویڈنس لے کے آتے ہیں آپ، تو پھر تو مجھے تو نہیں پتا، مگر آپ سن لیں، پرجری ہو جائے گی۔ آج سن لیں لیٹسٹ جو ہے، آپ تو ویسے ہی آپ کہتے ہیں نا وہ، میں آپ افواہ سمجھیں، میں اس کو اطلاع دے رہا ہوں آپ کو۔ اب یہ ایک جگہ یہاں لاہور میں میرے باخبر ذرائع جو ہے نا، انہوں نے بتایا کہ ایک جو بینک بند ہو گیا تھا نا ڈیفالٹ ہو کے، بہت بڑا بینک تھا، مسلمانوں نے، آبدی صاحب نے بنایا تھا، بی سی سی آئی، اس کو ریکارڈ کو لے کے تو اس کی ٹیمپرنگ کر رہی ہے، کوئی انڈیا سے بھی جو ماہر آئے کیا تھے، اتھینٹسٹی ہے اس کی؟ نہیں آئے گا سامنے تو بات کریں گے نا، نہیں کیا پہلی بات سن لے کہ جی وہ جو پیسے کی ٹریل نہیں مل رہی، وہ گلف اسٹریٹ کی، اسٹریم کی، اور جدہ اسٹیل کی، اور فلاں کی، وہاں سے ہم نے خزانہ نکالا ہے، اور ادھر سے پتہ چل گیا۔ بھائی وہ تو تم نکالتے ہو جال سازی پر جال سازی، جھوٹ پر جھوٹ، وہ 164 دا جڑا بیان ہے ساگ ڈار دا، ان چولہے جو پالو گے اس کا کیا کرو گے؟ مجھے کوئی پتہ نہیں ابھی تک، لیکن میں پہلے آپ کو بات بتاؤں، پہلی بات تو یہ کہ وہ سارا ریکارڈ موجود ہے دبئی میں، کیونکہ وہ سارا ریکارڈ دبئی میں آیا تھا۔ یہ ایک دفعہ بینک بند بھی ہو جائے تو اس کا سارا ریکارڈ جو ہے وہ فار لائف جو ہے، میری بات ہوئی ہے ڈاکٹر اکرام الحق صاحب سے بھی، کہ وہ وہاں پہ موجود رہتا ہے، میرا نہیں خیال کوئی ایسی بات ہو رہی ہے۔ سیکنڈ یہ کہ اس میں اور بھی بڑی کہانیاں ہیں، اگر اس ریکارڈ کی طرف ہم جائیں گے تو اور بھی بڑے افسانے نکلیں گے۔ اور سب سے بڑی بات کہ اف یو پٹ فورتھ، آپ سامنے ایک اور متوازی کہانی لے کے آ جاتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے جو پہلے کہانی آپ نے بیان کی تھی کورٹ میں وہ غلط تھی، تو وہ پرجری میں آ جاتا ہے۔ نہیں، وہ پھر آرٹیکل 62 63 آپ پہلے ساگ ڈار صاحب جن کو آپ نے چوم چاٹ کر لگایا ہوا ہے، نائب وزیر اعظم کا درجہ دیا ہوا ہے یا اس سے بھی زیادہ،
اسحاق ڈار صاحب کے احکامات کی کوئی حکم عدولی نہیں کر سکتا، اسحاق ڈار کے حکم کی عدولی نہیں کوئی کر سکتا، نواز شریف کے کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی ان کا یہ سٹیٹس ہے. ان کا 164 کا بیان کہاں لے کے جائے؟ وہ بھی سامنے آ جائے گا، لیکن اب 34 ملین ڈالر، 2 ریفرنس اور اربوں روپیہ، یہ جو ہے نا، یہ تو ثابت ہے نا، یہ تو ثابت شدہ ہے نا. یہ تو اچھا کوئی اکانومی پر آپ بے چین ہے کوئی باتیں میں کرنے نہیں کے بے لیے؟ چین، لیکن بات یہ ہے پتہ نہیں آپ پیچھے پڑے ہوئے میرے، وہ کر لیں پہلے. ایک ہمارے پاس سٹوری یہ ہے کہ چونکہ ہم روز بیان دیتے ہیں کہ ہم بڑی ترقی کر رہے ہیں. ہاں تو کر نہیں رہے. اگر ہم 5 کچھ ہوئی ہے گروتھ. اگر ہم ترقی کر رہے ہیں تو پھر 29,000 جو لوگ اس سال ایک سال میں آپ پکڑے گئے ہیں یہاں سے بھاگتے ہوئے اس معیشت سے فرار ہوتے ہوئے، اور یورپ کے راستے ایران نے ہمیں واپس کیے ہیں وہ لوگ. اب یہاں پہ کوئی 25 لاکھ لوگ ایک خاص عرصے میں جو ہے یہاں سے فرار، جہاں سے لیگلی گئے ہیں، جو یہاں جن کے پاس نوکری، اور یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے ہمارے ریاستی پیسے سے یا ہمارے اخراجات سے اور اپنے اخراجات سے مل کے ڈگریاں حاصل کی تھیں. یہ وہ برین ڈرین تھا. اگر یہاں کی ایک اکانومی عروج جو روبہ عروج ہے، ترقی کی طرف جا رہی ہے، تو ہر آدمی باہر کیوں بھاگ رہا ہے، اور باہر اپنی جان پہ کھیل کے بھاگ رہا ہے. آپ کو پتہ ہے کتنے کتنے دل گداز واقعات ہم نے دیکھے. وہ کنٹینر یاد ہے آپ کو جو کوئٹہ کے پاس جس میں اندر لوگ اندر مر گئے تھے، صرف اس معیشت کے عذاب سے بھاگتے ہوئے. نہیں، کئی کشتیوں میں مر گئے ہیں، کئی جیلوں میں، کئی اب ان کو تاوان کے لیے بندے پکڑے جا رہے ہیں پوری دنیا میں. وہ دیکھیں، وہ تاوان والی دیکھی آپ نے. ایک چیز ہے یار، ہمارے لوگوں کا اصل میں بات یہ ہے کہ 20 کروڑ کے اس ملک میں روزگار کے مواقع پیدا نہیں ہو رہے. ایک نوکری نکلتی ہے، 1000 درخواست آ جاتی ہے. میں آپ کو خبر دیتا ہوں ایک نوکری جو روزی.com نے دی ہے، اور یہ کوٹ ہوئی ہے مین اخبار میں، کہ ایک جو جاب آتی ہے میڈیا پر، ان کے پورٹل پر جو ایڈورٹائز ہوتی ہے، 800 لوگ جو ہیں 801 جاب کے پیچھے ہنٹ کرنے کے لیے آتے ہیں. اب مجھے بتائیں، یہ صورتحال ہے، اور ہم جو ہے وہ نہ جانے کہاں پہ ترقی کر رہے ہیں. کچھ لوگوں نے بڑا اچھا ترقی کی. ایک بات بتاؤں آپ کو، وہ ذرا نکالیں تمام پولیٹیکل. سوری، دوسری ایک بات بھی ہے نا کہ 20 کروڑ کے ملک میں 1 کروڑ کے لگ بھگ لوگ جو باہر ہیں وہ بہرحال آسودہ ہو گئے ہوئے ہیں. یعنی پرابلمز اپنی جگہ ہے. مگر ایک اور خبر ہے، یہ جو کتنے لوگ ہیں یہ بھی ذرا نکالیں نا. پروڈیوسر صاحب سے کہیں کہ 3 کروڑ 3.5 کروڑ لوگوں کے پاس نیٹ ہے، 17 کروڑ باقی تو ایکسیس کسی کے پاس ہے یا نہیں ہے اس ملک میں. ول گیٹ ایگزیکٹ فگر. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا تو ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. جیسے کہتے ہیں نا کہ ایک تو آپ کا بلیک آؤٹ یہ ہے نا، بجلی کا بلیک آؤٹ ہے، ایک ڈیٹے کا بلیک آؤٹ ہے. یہاں پہ ڈیٹا نہیں ہے، کیونکہ آپ نے کتنے عرصے سے سینسس نہیں کروایا جو آج کل ہو رہا ہے. اس کے بعد ہمیں کہانی نظر آئے گی، وہ اگر نظر آئے گی تو وہ لوگ جو نیٹ پہ جا کے نوکریاں تلاش نہیں کر رہے، ان کا کیا عالم ہے. یہ تو وہ لوگ یعنی اکانومی جو ہے روزی پکچر نہیں نظر آتی. اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ روزی.com پر چلے گئے، نہیں، 5.3% کے حساب سے گروتھ ہوئی ہے، جو 2-3 سے اوپر نہیں جا رہی. نہیں، اس سے زیادہ ہوئی ہے، لیکن کچھ لوگوں کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے نا. ہاں، یہ کچھ لوگوں کی اور کچھ کاروباروں کی تو 20% سے بھی زیادہ گروتھ ہوئی ہے. مگر یہ دیکھیں میرے پاس کیا ہے یہاں 2013 اور 17 کے درمیان کے فگرز ہیں میرے پاس. آپ کی جو برام پر جانا ہے، بعد میں بات کرتے ہیں. آپ مجھے اس کا جواب دے دیں کہ یہ جو ریل پیل ہے، جو 50-60 بلین ڈالر کی یہاں انویسٹمنٹ لائے ہیں نواز شریف گورنمنٹ والے، ان کو کوئی کریڈٹ تو دے دیا کریں. ہر وقت چنگا کھانا اور مندہ بولنا، جب زبان کھولتے ہیں ان کے اوپر چند دوڑتے ہیں. آپ تو بڑی تعریف کرتے ہیں. آپ تو بڑی تعریف کرتے ہیں. ویلکم بیک. جی سعید قاضی صاحب. جی تو ہم یہ بات کہہ رہے تھے کہ میرے خیال میں بھائی ابھی ایک آیا ہے مجھے فون، ہاں یعنی ویل انفارمڈ سرکل ٹھیک سے. ہے، کیا کہتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ دانیال عزیز کو آپ کیوں ڈسکس کرتے ہیں، یہ کل کی بات ہے، یہ کسی اور کے تلوے چاٹ رہے تھے آپ. اور یہ بتائیں کہ جب اس نے ایک شو میں مس بیہیو کیا تو اس کے بعد ان کے ساتھ کیا ہوا. ہاں وہ ہاں تھا. ٹھیک ہے. یعنی اور کئی چیزیں آ رہی ہیں، وہ ان کو چھوڑیں، یہ جھوٹے ثابت ہو چکے ہیں، ان کے پلے کچھ نہیں ہے. اور ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے، اگر کسی نے کنٹینیو کرنا تو کرے. ان کے ایم این ایز، ایم پی ایز، ورکرز اور دوسرے لوگ اور افسر جو کل ان کی ناک کا بال بنے ہوئے تھے، ہمیں اطلاع ملی ہے مصدقہ ذرائع سے کہ وہ بڑے بڑے پرندے لے کے نواز شریف وغیرہ کے خلاف
लेके आ रहे हैं जी, इन्होंने ये भी किया, ये भी किया, इधर से पैसा भेजा, उधर से भेजा, ये लूट के वो ले गए। ये हालत है इनकी। वो कहते हैं इनकी क्या फिक्र है, देयर ऑन द रन। आप परेशान ना हो, मुल्क की खैर बनाए, एवरीथिंग विल चलें, मूव। वो तो अब आपकी खबर है, चलें। ठीक है, यू स्टैंड बाय विद इट। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि बहरहाल एक जो मेयार होता है गुफ्तगू का, वो कायम रहना चाहिए। बिल्कुल रहना ये चाहिए। गुफ्तगू और का हम कई दफा गलती करते हैं तो हम माफी भी मांगते लेते हैं अगर हमसे कोई हो तो। लेकिन ये है कि जाहिर है हम बच्चे देख रहे हैं, बहनें देख रही हैं, घर में लोग, हम लोगों के घरों तक रसाई अब वो है। कराची में क्या करा रहे हैं अच्छा, यार, कराची रोज में एक जरा नया सुनाएं न्यूज़ जी, ये अपना- क्या ये असल में ये कल इशू हुए हैं वारंट दोबारा से ना इनके जो फारूक सत्तार साहब के। तो कराची जो है ना एक रिश्ता यानी हो आप गया। ये चाहते हैं कि जो मर्जी जिसका जी आए करे और उसको कोई मैं पूछे क्यों ना। चाहता हूँ चौधरी साहब, मैंने लिख के दिया आपसे मुराद आज क्या वो अब दोबारा से वारंट जो है वो इशू जो है होने। मेरे लिए एक और वारंट जारी हुआ है। अब के रेंजर्स को कहा गया है कि वो मुझे और आमिर खान भाई को गिरफ्तार करें। माँ के बाद भी अगर ये 22 अगस्त के केस में उन लोगों को नहीं निकाला जाता जो पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, तो फिर इसका मतलब ये है कि ये माइनस लंदन का फार्मूला नहीं था जो पहले कहा जाता था, ये माइनस MQM का फार्मूला है। फिर अगर इस पूरी MQM को ख़त्म करना है तो मुझे गिरफ्तार कर लें, मैं तैयार हूँ गिरफ्तारी के लिए। मुझे भी 22 अगस्त के केस में डाल दें और फिर पूरा पाकिस्तान गवाह बन जाए कि हमने 23 अगस्त को फैसला किया, लेकिन जिन्होंने पाकिस्तान के लिए फैसला करना है, मुहिब्बे वतन लोगों को सीने से लगाना है, आज अगर उन्होंने फैसला ना किया तो फिर सिंध के शहरों और कराची से रिएक्शन की पॉलिटिक्स को खत्म नहीं किया जा सकेगा। जो हुब्बुल वतनी और गद्दारी के सर्टिफिकेट देते हैं, मैं आज उनसे सवाल कर रहा हूं कि हमारा फैसला करें। अदालत में तो हम जाएंगे, अदालत तो फैसला करेगी, रियासत और हुकूमत फैसला करें कि अगर हम पे इल्जाम है 22 अगस्त का तो इसका मतलब हम मुहिब्बे वतन नहीं हैं। तो आप तय करें पूरी MQM नहीं है मुहिब्बे वतन, तो फैसला करें। फिर ये तलवार लटका के मत रखें। मैं समझता हूं कि हमें रियासत से, रियासती इदारों से और हुकूमत से, हुक्मरानों से फैसला चाहिए। यार ये क्या आप लोग कर रहे हैं? फिर मैं यही बात पूछता तो हूँ ये आपसे, साहब। फरूख सतार अपना वावेला कर रहा बेचारा, उसका कसूर ये है कि उसने अल्ताफ हुसैन और उसकी मुल्क दुश्मन पॉलिसियों, उसकी दहशतगर्दी से, बत्ताखोरी से, कत्लो गारत से, बंदों को जिंदा जलाने के इकदाम से लातलकी की, पाकिस्तान के खिलाफ हिजरा सराई को डिस्टेंस किया और खड़ा रहा। कभी आप रेंजर्स वाले के सीट के लेके जा रहे हैं, कभी पुलिस वाले उसको मार रहे हैं, अभी उनको दीवार पर लगा रहे हो। यार यहाँ आपने बाकी कौन सा, यानी अगर कोई बंदा पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाता है, खुदा की कसम हम अगली नस्लें भी उसके गुलाम है। जो पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगाता है, मैं कहता हूँ उसको सरेआम फांसी लगाए। मैं पहली बात तो आप गलत कर रहे हैं। मैं उन्हीं का एक लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ कि फिर रिएक्शन की पॉलिटिक्स होगी। फिर उन्होंने टेसिटली ये इशारा किया है, और ठीक बात है, हम रियासती इदारों से ये तवक्को करते हैं कि इंसाफ और आइन और कानून के मुताबिक सब लोगों से डील करें। मगर मेरा एक बड़ा अहम सवाल है, ये जो उन्होंने एक फ्रेज इस्तेमाल की है, एक तरकीब इस्तेमाल की है, रिएक्शन की पॉलिटिक्स। ये रिएक्शन की पॉलिटिक्स कौन करता रहा यहाँ पे? यहाँ कब रिएक्शन की पॉलिटिक्स नहीं हुई? यहाँ कब भत्ते की पॉलिटिक्स रिएक्शन की पॉलिटिक्स नहीं है? यहाँ पे जो कब्जे की पॉलिटिक्स है वो कौन सी पॉलिटिक्स थी? ये चाइना कटिंग की जो पॉलिटिक्स थी वो कौन सी पॉलिटिक्स थी? वो रिएक्शन की पॉलिटिक्स नहीं थी। हम तो कहते हैं आप हमारे नुमाइंदे हैं, आप आगे बढ़ें, इनसे अगर रियासत और उसके एहलकार और एस्टैब्लिशमेंट हमारा हक मारते हैं तो आप उनका हाथ भी रोकें। मगर यहाँ क्या होता है, यहाँ पे रोज हमें सिविल मिलिट्री लड़ाई में लगा लेते हैं, खुद उनके दस्तरखान पे जाके बैठ जाते हैं। मुझे एक बात बताएं ना, यहाँ जो पॉलिटिक्स मुझे 4 चीजों का जवाब दे दे। और आपसे मुराद सईद काजी नहीं, दोज हु आर रिप्रेजेंटिंग द अदर पॉइंट। ये नहीं, कराची और हैदराबाद का क्या कसूर है कि उनको ना आप पानी दें, ना उनके शहरों की सफाई हो, ना उनको रोज़गार दें, ना उनको आम शहरी के बराबर हकूक दें। ठीक है। उसके बाद ना उनको रोजगार, तो सारे मुल्क में होना चाहिए ना, सारे में, लेकिन वहाँ तो बहुत बुरी हालत है। आप कराची गए नहीं ना, वहाँ इनको अगर फारूक सतार और मुस्तफा कमाल और अली जैदी और इस तरह के लोग भी, अगर इन लोगों को आपने यानी इनफेक्टिव कर दिया तो वहाँ दुश्मन के एजेंट जो है वो दंदलाएंगे। ये एक इनको साथ मेरा एक सवाल है, जितने माफियाज कराची में ऑपरेट कर रहे हैं इस वक्त और इससे पहले भी और जब से कर रहे हैं, क्या वो पॉलिटिक्स जो है या पॉलिटिशियंस के साथ कनाइमस के बगैर चल सकते हैं?
सुप्रीम कोर्ट में जो रिपोर्ट पिछले हमारे ISI के जो थे ड्रेजर के हेड थे वहाँ के, वो जो इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब की अदालत में भेजी गई थी, ये वहाँ पे चौधरी साहब मेरे थे वहाँ पे आर्म्ड विंग्स ऑफ द पार्टीज, वहां मुझे बताएं वहां पे गैंग वार्स जब हो रही थी, आपको जब मौका, मेरी बात सुने, कैसे में मौका मिला एस्टैब्लिशमेंट को, आपने साफ सुथरी फेयर पॉलिटिक्स वहां की होती, आज यहाँ ये हालात ना होते। और जहां पे हाई हैंडेडनेस करती है जो एस्टैब्लिशमेंट, हम उससे इनसे बढ़ के उनके खिलाफ है। मगर हुआ क्या, वहां उस वक्त एस्टैब्लिशमेंट की गोद में बैठ के आपने कराची की बंदर बांट की 86 करोड़ की फिगर कामरान खान साहब ने अपने प्रोग्राम में दी थी कि शाम तक भत्ता इकट्ठा होता है, और वो किसी ने कंट्राडिक्ट किया, वो किधर गया। और आज कराची हो, लाहौर हो, इन शहरों के हालात आप देख लें। कल आपने स्टोरी की है लाहौर के पानी की, आपको पता है, और आज मैं एक और स्टोरी भी आपके साथ करूंगा। आपको पता है आज 2 लोगों का फिर रिमांड हुआ है ये ऑरेंज ट्रेन में, जो उनके GM है नेस्पाक के और एक उनका जूनियर मैनेजर है। ये तो हम सवाल ये करते हैं, ये क्या इशू ये है कि जनाब उन लोगों को तो आपने बचा लिया जिन्होंने ये ठेके दिए थे। यहाँ पे पॉलिटिक्स की कनाइवस के साथ सारा गंद पड़ता है। यानी आपने बचा ली LDA के वो बंदे जिन्होंने एक मुजरिम को जो ठेका दे दिया इसका, और आप कहते हो क्या हो गया, 2 बंदे फड़ के अंदर करते। मसला ये है कि सियासत क्लीन होनी चाहिए, सियासत साफ करें और लड़ें जहां एस्टैब्लिशमेंट हाई हैंडेडनेस करती है। तो आपका क्या इस एस्टैब्लिशमेंट से उठे MI की गोद में जाकर MI6 की गोद में जाकर, आपका मतलब ये हुआ कि आपका ख्याल है कि अगर नवाज शरीफ सफाई हादसी के दिखा के और जाली कागज बना के आपकी आंखों में धूल झोंक के जान चुरा के ले तो वो ठीक है, भाई क्या करेगा। ये लोग मुल्क में इन्होंने बददियानती के नए रिकॉर्ड कायम किए। अगर इन्होंने जाली कागजात करके कौम की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश की तो बहुत ही बुरा इनकलाब जो है इनका इंतजार कर रहा है। वी विल डिस्कस आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक जनाब। आज आपको पता क्या हुआ पेशावर में? जी क्या हुआ है? वो जो खातून MNA है आयशा PTI की, हाँ जी, वो जुलूस लेके गई हैं, वापडा के दफ्तर पर हल्ला बोल दिया है, जो कि मैं समझता हूँ गलत है। लेकिन भाई ये दावे साथ क्यों कर रहे हैं जो वजीर पानी और बिजली बड़े आर पाने के बिजली तो बड़ी हो गई है, कहाँ हो गई साहब? तो सीधे मुझे लगता है आपको किसी अपना हमारे जो प्रोग्राम चलते हैं मजाहिया उसमें भी होना चाहिए। लेकिन मेरी बात अच्छा नहीं, आज जो उन्होंने बयान दिया, उन्होंने कहा जी पहली दफा आई डोंट नो गॉड नोज कितने 17,000 कितने मेगावाट पैदा हुई है। तो कितने जाती हो? अच्छा, अब एक अजीब और गरीब रिश्ता है, कहाँ जाती है बिजली? वो इधर तो बिजली की पैदावार में इजाफा हो रहा है, साथ साथ लोड शेडिंग में इजाफा हो रहा है। ये मौजा पता नहीं कोई और कर सकता है या नहीं कर सकता, लेकिन मुझे समझ नहीं आती कि पैदावार में भी इजाफा हो रहा है। 3 काम यक वक्त हो रहे हैं और मैं तीनों कामों में जनाब ख्वाजा साहब को कोट करूं। पहला काम तो हमने तारीख में अपना सबसे बड़ा बैरियर तोड़ दिया है बिजली की पैदावार का। वो ये, हालांकि हमारी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी 20 साल से या कई सालों से 19,000 से ज्यादा, चले मान लिया। लोड शेडिंग अपने अरूज पे है। इसके साथ साथ ख्वाजा साहब कहते हैं कि इट्स अ हाईवे रॉबरी, ये जो बिजली में जो प्रॉफिट्स दे रहे हैं। और मेरा दोस्त, हमारे एक दोस्त साफी खलीक कियानी ने भी ये लिखा है, वो लिखते हैं जी कि ये ब्लैक होल्स ऑफ प्रॉफिट्स हैं जो कभी भर नहीं सकते, सारी रियासत डाल के इसमें डाल दें तो ये कभी नहीं हो सकता। और तीसरी अगली बात ये कि ख्वाजा साहब को कोट कर रहा हूँ, उनका हेरल्ड में जो इंटरव्यू छपा है, वो फरमाते हैं कि जनाब जितना इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया था उससे 10 गुना का माल निकाल लिया इन्होंने, और आज कोई बता नहीं सकता कि हमने बिजली के नाम पे हमने लोड शेडिंग का कितना हैवी बिल दिया है। मगर बात ये है, ये वो मुल्क है कि जो लोड शेडिंग का बिल देता है, और ये वो मुल्क है जिसमें सिटिंग हमारे वजीर कहते हैं कि इट्स अ हाईवे रॉबरी, एंड आई एग्री विद हिम, ही बिल्कुल सच्ची बात कर रहे हैं। मगर इस हाईवे रॉबरी को अगर मेरे मिनिस्टर और मेरे लीडर नहीं रोक सकते, जिनको हमने वोट दिया है, हमसे मुराद ये कलेक्ट्रेट ने किया है ना उनको, इसलिए वोट दिया ना कि जाओ इन डकैतों का हाथ रोको यार, इसलिए आपको वोट दिया कि जाएं यहाँ जहाँ चोरी हो। एक तरफ ये हैं, दूसरे जूनियर मिनिस्टर हैं, उनकी खबर छपी, किसी ने कोई तरदीद नहीं की, बात नहीं हुई कि यहाँ मुल्तान में क्या हुआ है। मुल्तान में मेपको में बैठ के वो जवेद नियाज वो उस शख्स के साथ हेड करें जो 60 करोड़, अब क्या से होगा? तो इसलिए पैदावार भी जितनी मर्जी बढ़ा लें, इनके फ्रंट मैन है जी, ये लिखा हुआ है उसमें, मैं नहीं कह रहा ना आप कह रहे हैं। इट हैज बीन रिपोर्टेड इन वन ऑफ दी जो लीडिंग पेपर है जो अंग्रेजी का। तो अब बात ये कि फिर कैसे बिजली आएगी? ये आप कन्फेक्शन कर रहे हैं। अगर और कोई मुल्क होता तो इसके बाद के एक हाईवे रॉबरी है तो फिर तो इस्तीफा बनता था ना। आप हमें नहीं पता मियां साहब देंगे या ये नहीं देंगे, लेकिन अब अवाम को इस्तीफा दे देना चाहिए। नहीं, पनामा का जब तक केस चलता रहे ना,
کوئی کسی دن یہ خواجہ اعظم نے ناغہ نہیں کیا کس بات کا؟ وہاں جا کے عدالت میں بیٹھے ہوئے. ہاں جب پرویز اشرف صاحب کے خلاف تھا نا. نہیں ابھی اب جو وہ جو خود کیس کیا تھا اپنی جو غلامی ہے نواز شریف کا جو توگ پہنا ہوا ہے عوام جائے باڑ میں. آج وہ جو کراچی پشاور والے کر رہے ہیں جو کراچی والے کر رہے ہیں سارے ملک میں آہاکار مچی ہوئی ہے. ادھر لمبے یہ بات سنیں نا, یہ تو پاناما ڈیفنس کمیٹی تھی نا, مجھے یہ بتائیں کہ پی ایم صاحب کا تو اس میں ہاتھ ہی نہیں ہے, وہ انہوں نے خود کہا ہے, ان کے تو ہیں ان کے بچوں کے ہیں, وہ ہیں اس وقت سٹیزن, کوئی ڈوئل نیشنلٹی ہوگی ان کی یا جو بھی ان کا ارینجمنٹ ہے, مگر وہ پرائیویٹ لوگ ہیں. اب پرائیویٹ لوگوں پر الزامات کے حوالے سے ہماری پوری کیبنٹ جو ہے وہ ایک دفاعی کمیٹی بنی ہے, اور ادھر تو جان لڑا دی ہے ماشاءاللہ, وہ جو جان دے دیں گے یہ جو دانیال عزیز صاحب ہیں, اب تو گالیوں پر اتر آئے ہیں. میں تو ایسا بندہ ڈھونڈ رہا ہوں 20 کروڑ کے ملک میں جو جینولی ہمیں بتائے کہ میاں محمد نواز شریف وزیر اعظم صاحب نے پچھلے 4 سال میں کون سا کارنامہ انجام دیا ہے. میں یہ آپ سے کچھ شیئر کر لوں, فگر شیئر کر لوں آپ سے کچھ, ذرا آپ بات کریں. میں ان کی وہ اس کے بعد نہ کسی کو روٹی پانی کا کوئی بندوبست ہو رہا ہے, اس کے بعد جعلی دوائیاں, مہنگی دوائیاں, ایکسپائر ٹیکے, اس کے بعد لوٹ مار کا بازار. جی لوگوں کو گند کھانے پر مجبور کیا جائے, کہیں گدھے مارے جا رہے ہیں یار. کون آپ دیکھیں نا یہ میں جو فگر جو آج ہم کوٹ کرتے رہے, میرے خیال میں ہمارے خبرنامے میں بھی لوگوں نے سنی ہوں گی کہ جو ہمارا جو ہماری ایکسپورٹس ہیں وہ 3 بلین کے قریب گری ہیں 13 سے لے کے اب تک. اچھا امپورٹس میں ہماری یعنی امپورٹس جو ہے وہ کم ہونی چاہیے تھی مگر وہ اسٹیگنٹ رہی ہیں. جو تیل کی قیمتوں میں کمی کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوا, جو کہ انہوں نے پاس آن بھی ہمارے پاس نہیں کیا. قرضوں پر اتنی زیادہ اضافہ ہوا ہے, کوئی ایک اکنامک فگر نہیں. اور 4 دن پہلے میں نے ایک آپ سے شیئر کیا تھا کہ ہماری وصولیاں 3.1 ٹریلین تھی اور 4.3 ٹریلین کے قریب ہم نے اخراجات کیے. اور اچھا وہ آپ کے جو جملے ہیں نا, ابھی ندیم سیال ہے نیو یارک ٹائمز کے اسلام آباد بیسڈ جرنلسٹ, انہوں نے میسج کیا, انہوں نے کہا جی یہ بات ہے کہ 5 لاکھ کے لیے یہ ملک ہے, باقی 20 کروڑ کا کوئی تعلق نہیں. ہاں اچھا یہ لوگوں کو اب جو ہو رہا ہے. چلیں شکریہ, وہ ہمارا پروگرام بھی دیکھتے ہیں, وہ ایک اہم اخبار کی یہاں پہ کارسپونڈنٹ بھی. مگر میں ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں. ابھی آج کی خبر یہ ہے کہ جو جی ایم ہے نسپاک کے, ان کا ریمانڈ ہوا اور ایک جونیئر کا, اور کیونکہ ظاہر ٹھیک ہوا کیونکہ وہ اوور سی کر رہے تھے ایک لیول پر, وہ مانیٹر کر رہے تھے کہ یہ کیا ہوا ہے, جو اسکیم ہوا ہے یہاں پہ, اور جو دوبارہ ٹھیکہ دیا گیا اور مہنگا ٹھیکہ دیا گیا ان ستونوں کا. لیکن سوال ایک اور بھی ہے, لیکن اس سے ذرا پیچھے بھی تو کام جاتا نا کہ پہلے ان کو ٹھیکہ کس نے دیا, جو کہ اکیوز نہیں تھا, ملزم تھا. جو آدمی پلی بارگین کرتا ہے نیب کے ساتھ, اس کو دوبارہ کس نے ٹھیکہ دے دیا؟ اب سنا غائب ہو گیا کام. باقی ہمارے دوست ذوالفقار میتو کی سٹوری تھی, مگر کچھ نہیں ہے. ہم 2 اسکیپ گوٹ پکڑتے ہیں, 2 لوگوں کو پکڑ کے ہم جو ہے آئی واش کرتے ہیں, آگے چل پڑتے ہیں. وہ ٹھیکہ جو پہلا سستا تھا اب اسے بھی زیادہ مہنگا دے دیا گیا. پھر دوسرے سوال یہ ہے کہ کیا باقی فورینزک آڈٹ کہتے ہیں اس کو بھی, کوئی فورینزک یہ جو ستونوں کو چیک کیا جاتا ہے, باقی کو کوئی کرے گا یا نہیں کرے گا, یہ کر رہا ہے یہ. وہ پھر میں وہ کہتا ہوں نا کہ جہاں پہ 2 پیسے کی دیانتداری نظر نہ آتی ہو نا چوہدری صاحب, وہاں 1 روپے کی کرپشن کوئی نہیں پکڑ سکتا, نہیں ثابت کر سکتا. آپ سیدھی بات کریں, اتنے نہیں پئی ہے, بلائنڈ وومن از لائنگ. یہ کیا ترجمہ کر دیا, خدا کا خوف کریں یار, یہ اس پہ آپ چھوڑیں. نہیں چھوڑیں. اب سلسلہ یہ ہے کہ یہ کراچی کی آپ نے بات کی, جو اس کی بالکل پانی نہیں ہے وہاں پہ لوگوں پہ, مگر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ کیا جو بیوروکریسی ہے اور جو پالیٹیشنز ہیں ان کی مرضی کے بغیر, میں یہ رہا ہوں آپ کہ قوم کی ان کرپٹ لوگوں سے کب جان چھوٹے گی, اس کا آپ جواب نہیں دیتے اور طرف چلے جاتے. اس کا جواب چاہیے آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک. جی سعید قاضی صاحب, کیا آپ کے پاس وہ ڈونلڈ ٹرمپ اور نواز شریف صاحب اور ہماری جو سعودی عرب میں ہو سکتا ہے کبھی عالمی حکمرانوں کی اور عالمی محکوموں کی کہانی بھی ایک جیسی ہو جاتی ہے. مراد وہ یہ ہے کہ ان کے مواخذے کی اور امپیچمنٹ کی بات ہو رہی ہے. یہاں ہم گو نواز کر رہے ہیں. تھوڑا سا ہم یہ ناظرین کو بتا دیں کہ انہوں نے کچھ عرصہ پہلے جو ایف بی آئی کا جو ہیڈ ہے, چیف ہے, اس کو انہوں نے سیک کیا, اس کو قومے کو فائر کیا. فائر کیوں کیا, اس کو کیوں نوکری سے نکالا؟ وہ اس لیے کہ وہ تفتیش کر رہا تھا کہ کیا روس نے مدد کی ہے ان کی الیکٹ ہونے میں. مگر یہ بات تو کہانی پیچھے رہ گئی, اب کہانی نہیں آ گئی.
पिछले दिनों वो वज़ीर ख़ारजा रूस के उनसे मिले हैं और उनके सफ़ीर से मिले हैं। उन्होंने एक ऐसी इन्फॉर्मेशन लीक कर दी है जिसका ऊधम मचा, शोर मचा हुआ है अमरीकी मीडिया में, और वो उनको इम्पीच किया जाए, उनका मुआवजा किया जाए। वो इन्फॉर्मेशन क्या थी? वो जो बैन लगाया था, ये जो कंप्यूटर, पर्सनल कंप्यूटर्स होते हैं, लैपटॉप, क्योंकि ISIS के उनके मुताबिक जो है उनके ज़रिए एक्सप्लोर कर देना चाहती थी जहाज़ों को, तो जो बैन और रूसी सदर तो अब अगर आप देखें, रूसी सदर ने कहा कि कोई इन्फॉर्मेशन उन्होंने तो यही कहना था, मगर वो उन्होंने मान लिया ना, इन्होंने खुद मान लिया कि ये मैंने बताया है और मैंने गुड फेथ बता दिया। अब मामला क्या है? देखिए, अगर आप देखें मामला क्यों, एक तो उनके इलेक्शन पे बड़े सवालिया निशान थे, वहाँ वो भी देखें तो वो अपने पर्सनल कारोबार की तरह रियासत को चलाने की, इतनी दुनिया की सबसे बड़ी रियासत, नहीं तो 17-18 ट्रिलियन डॉलर आपका। अच्छा, आप लड्डू जो फूट रहे हैं कि ये नहीं, यहाँ भी यही हो रहा है। मैं ये कह रहा हूँ कि दुनिया में ट्रेंड आया है। अगर तुर्की में भी आप देख लें, वहाँ पे इल्जामात लगे, एक फेल्ड कू भी वहाँ पे हुआ, उसके बाद एक ऑडियो भी मौजूद है मुबैना तौर पर जो उर्दवान साहब और उनके बेटे के माबैन, गलत सही का मुझे नहीं पता, फिर आधी से ज़्यादा पुलिस सैक कर दी उन्होंने रियासत में अपने बंदे। तो ये जो एक पर्सनलाइज सा तरीका आया है रियासत को चलाने का, पहले रेगुलेटर कोई और होता था, सरमायादार कोई और होता था, हुक्मरान और होते थे, ओवरसी करते थे। जब से ये इकट्ठे हो गए हैं दोनों औहदे, कहते ना परवेज मुशर्रफ साहब कहते ना, दो औहदे अपने को रखेंगे, तो आपने ज़राए पैदावार भी अपने पास रख लिए, रियासती इक़्तिदार भी अपने पास रख लिया, तो लुट मच गई। फिर आप क्या करें? तो मुझे लगता है कि दुनिया में लगभग ट्रंप और नवाज शरीफ एक ही, मतलब मैं ये थोड़ी सी सिमिलैरिटी ड्रा कर रहा हूँ कि वहाँ पे जो क्राइसिस आया और यहाँ पे जो क्राइसिस आया है वो इसलिए है कि इन पे ये भी इल्ज़ाम लगा, हालांकि इन्होंने डिसएसोशिएट किए, पहले तो ये तैयार नहीं थे अपने पर्सनल बिजनेस से डिसएसोशिएट करने को, अब उन्होंने किया है, मगर ये भी वहाँ पे सवाल उठ रहे हैं। मगर जहाँ जहाँ हम देखते हैं कि सरमाया और इक़्तिदार इकट्ठे हुए हैं, तो वहाँ पे बड़े सवालात उठे हैं। एस्टैब्लिशमेंट से लड़ाइयाँ भी हो रही हैं, यहाँ भी हो रही हैं, आप देख रहे हैं, एक के बाद दूसरा बुरान जन्म ले रहा है। तो मगर इसको मैं जोड़ दूँ, एक और इस बुरान की एक वजह और भी है, और वो इस मैशत का अलील होना है, बल्कि मैं ऐसे क्या कहूँ, ये एक इंतहाई ज़बूहार मैशत है जो कि एक तरफ तो इतने ग्रोथ रेट फेंक रही है चंद खानदानों को कि अल्लामान अल्लाफीज़, आज तक इतनी दौलत और पैसा किसी ने देखा नहीं होगा, और दूसरी तरफ नीचे वो मेरा लफ्ज़ जो आवाम का बुरकस निकाल रही है। अमेरिका में भी ये मामलात हैं। बर्नी सैंडर का भी आप देख लें, सोशलिज्म का नाम लेके आया तो उसको एस्टैब्लिशमेंट ने, तो आप कहना क्या चाहते हैं? मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये दौर अपने इब्राहिम की तलाश में। नहीं, यहाँ तो और बात है ना, एक छोटा सा जजीरा, उन्होंने भी अपने रिश्तेदारों को बड़ी नौकरियां दे, मार करके अरबों खरबों जमा कर लिया, हर जगह यही है, और करोड़ों बंदे जो है साहब हर जगह भोग रंग का शिकार है। मैं आपको बताऊं, मैं हर जगह इस वक्त अमेरिकी अवाम की जो हालत है मैं आपको बताऊं, इतनी, हाँ, अब हमारे साथ उन्हें आप कंपेयर ना करें, उन्हें 60s में वो कैसे थे, 70s में वो कैसे थे, इवन 80s में वो कैसे थे। वो उनके यहाँ पहले कहते हैं 70s में एक अमेरिकी में नौकरी करता था, बाकी चला लेता, आप सारे नौकरी करते हैं, काम मुझे तो इधर उधर की ना बात कर, ये बता के काफिला क्यों लुटा? काफिला इसलिए लुटा कि जो जिन्होंने रेगुलेट करना था, जिन्होंने देखना था कि ये बड़े बड़े प्राइवेट कारोबार जो है सही चल रहे हैं, टैक्स दे रहे हैं या नहीं दे रहे, वो आगे इक़्तिदार में आए, तो फिर उनकी दौलत पे इल्जाम लगे कि जनाब इन्होंने तो किक बैक्स ली हैं, इन्होंने तो जो है वो बाहर। इसका जिम्मेदार कौन है? वो यार जिम्मेदार कौन, ना मैं हूं ना आप, ये निजाम जिम्मेदार है। ये निजाम जो वजह किया, यहाँ पे किसने वजह किया था? ये निजाम न्यू लिबरल कैपिटलिज्म। तो आप भी बस करें, लकीर खींचे कि ये नहीं, करप्ट और क्रिमिनल को नहीं छोड़ा जाएगा। साहब एक बात है, ये लड़ाई जारी रहेगी जब तक जुल्म है और जब तक नाइंसाफी है, लोग स्ट्रगल करते रहेंगे और बात करते रहेंगे। मैं कहता हूँ पहले इनके गले जब तक इनके रस्सा नहीं डाला जाएगा, मुल्क नहीं बच सकता। और जाली कागज भी अब इनको पनामा से नहीं बचा सकते, आप जो मर्जी कर ले। चले बाकी हमारी कोशिश है, हमें कोशिश तो करने देना। कल मजीद बात करेंगे। नाजरीन, थैंक यू फॉर वॉचिंग अस।